अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आपका। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। तो जी आज बन रही है हर दिल अजीज़ सबकी फेवरेट बिरयानी। तो कुछ समझ नहीं आ रहा था क्या बनाऊँ, तो मैंने सोचा कि मैं बिरयानी बना लूँ। बिरयानी की डिटेल रेसिपी वैसे मेरे चैनल पर मौजूद है, आप जाकर उसकी डिटेल देख सकते हैं। आप यहाँ फॉलो करते जाएँ क्या क्या मैंने डाला है, अंदाज़ा भी हो जाएगा कितने मसाले हैं क्या है। यहाँ पर 2 बड़े प्याज हैं, 3-4 पाउंड का होल चिकन है, मसाले हैं, अदरक लहसुन है, योगर्ट है और बाकी 3-4 कप चावल हैं। तो आप देखते जाएं, बिरयानी बन रही है। तो मेरा दिल कर रहा था कि आज मैं कुछ आपसे डिस्कस करूं। तो कुछ लोग आपके इर्द गिर्द होते हैं जिससे आप बहुत इंस्पायर होते हैं, आपको वो लोग बहुत अच्छे लगते हैं, जैसे किसी को फॉलो करना, किसी के जैसे आजकल तो सोशल मीडिया का दौर है, तो आप कोई ना कोई किसी ना किसी मतलब कि यूट्यूबर को या किसी को आप फॉलो करते ही रहते हैं और आप इंस्पायर होके ही आप अपना काम करते हैं। खैर मेरा चैनल तो पहले का है। आज मैं बात करूंगी पलविशा जी की। पलविशा मेरी उस वक़्त से मैं उनको जानती हूँ जब उन्होंने पहली वीडियो डाली थी टिकटॉक के ऊपर। पलविशा एक बहुत अच्छी यूट्यूबर है, बहुत ही फेमस है। अपने काम के हिसाब से अपना जो सोशल वर्क वो करती हैं, बहुत कुछ करती हैं। रिसेंटली उन्होंने इंडस हॉस्पिटल के लिए 1 महीने के अंदर 30,000 पाउंड का टारगेट पूरा किया। बहुत सारी चैरिटी वर्क करती हैं, बहुत सारी जिसे कहते हैं ब्रांड एम्बेसडर्स हैं। तो बहरहाल मैं उनको बहुत पुराना जानती हूँ, उनको, उनकी बहनों को, हिना को, बाकी बहनों को, स्पेशली पलवशा और हिना को मैं बहुत पुराना जानती हूँ। तकरीबन आज 2-2.5 साल होने वाले हैं। तो उनके उनके जो मुझे अच्छी चीज़ लगी ख़ास तौर पे पलवशा की, कि वो जहाँ पर इतनी इंस्पिरेशनल बातें करती हैं, इतने अच्छे काम करती हैं, तो वो अपनी अपनी पहचान नहीं भूली। जैसे वो बोलती हैं, जैसे वो काम करती हैं, वो बहुत ही पंजाबी, अपने पीछे लोगों को सारा कुछ जब वो पाकिस्तान जाती हैं तो बहुत ही डाउन टू अर्थ हैं। गो के उनको लोग बहुत ज़्यादा जानते हैं। बात ये हुई कि मेरी उनसे इतनी देर से बातचीत है और वो जानती है मेरा यूट्यूब चैनल है, पर मैंने कभी उनको प्रमोशन के तो कभी उनको मैंने प्रमोशन के लिए नहीं कहा। बातचीत हमारी इतनी अच्छी होती है, ना ही आज तक मैंने ये बात कभी किसी से की कि पलविशा मेरी फ्रेंड हैं, मेरी इतनी उनके साथ कन्वर्सेशंस होती रहती हैं, कभी चैट पे तो कभी मैसेजिंग पे, उनका मेरा मतलब कि आपस में बातचीत होती रहती है। और मैं उनको बहुत पुराने जानती हूँ। पहली टिकटॉक की वीडियो जो उनकी हुई थी 2021 में, तो उस वक़्त से मैं उनको जानती हूँ और दोनों बहनें हिना को भी मैं जानती हूँ। तो अक्सर मेरी इनके साथ हेलो हाय बातचीत होती रहती है। तो ये मुझे हमेशा कैन पाक के नाम से बुलाती हैं। जो पलवशा जी हैं वो मुझे हमेशा कैन पाक कहती हैं। तो मैं एक्चुअली नीचे जा रही हूँ क्योंकि मुझे पुदीने की ज़रूरत है। बिरयानी भी बना रही हूँ, साथ साथ मैं आपसे बातें कर रही हूँ। पुदीने की ज़रूरत है और पुदीना है नीचे लगा हुआ। तो ये मेरा बैकयार्ड है, छोटा सा पैटियो है। तो ये मैं नीचे देखने लगी तो मुझे याद आया कि मेरी कैट्स भी नीचे गई हुई हैं। तो मैं एक जो है वो ऊपर आ रही थी भाग के, तो मैं उसको कैप्चर करना चाह रही थी, लेकिन वो इतनी तेज़ी से भाग रही थी कि मेरे फ्रेम में नहीं आई। और जो दूसरा मेरा बेबी कैट बिल्ला है वो नीचे बैठा हुआ है, उसका नाम टुटू है। और ये हैं जी पुदीने के बाग मज़े की बात है ना, पुदीने के बाग। तो ये वहाँ पर बैठा हुआ है। तो बहरहाल मैं गई पुदीना लेने, तो पुदीना जो डालेगा बिरयानी में। तो बता रही थी मैं कि इतनी अच्छी इस्लाम दुआ और इतनी अच्छी मतलब कि ओवरसीज़ फ्रेंडशिप है, क्योंकि वो तो इंग्लैंड में रहती हैं और मैं कनाडा में रहती हूँ। तो फिर भी क्योंकि फ़ैन मैं उनकी थी शुरू से, उनके बात करने के स्टाइल की, बहुत ही जेन्युइन किस्म का स्टाइल था। कभी अपनी वो भूलती नहीं है अपना जो जहाँ से पहचान उनकी है। ये मैंने ना चिकन का ऊपर से जो कौरमा बना रही हूँ उसका मैंने ऑयल निकाल लिया था, ये बाद में आपको बताऊँगी कि इसका मैंने क्या करना है। तो चिकन ऑलमोस्ट रेडी हो गया, तो अब चावलों की लेयरिंग शुरू होने वाली है। तो अच्छा एनीवेज़, तो मैं ये क्या कह रही थी कि उनके साथ जो है इतनी दूर से बड़ी अच्छी इस्लाम दुआर, वो हमेशा जब भी मैं किसी भी उनका यूट्यूब हो, उनकी आईजी हो, उनका टिकटॉक हो, तो मैं अक्सर उनको सपोर्ट करने के लिए हर वक्त उनके साथ, दोनों बहनों को। रिसेंटली देखें आप हिना के साथ कितने मामलात हुए, बेचारे उनके मियाँ बीमार हैं,
تو جب آپ اس لیول پہ آ جاتے ہیں، اتنی آپ کی فین فالوئنگ بڑھ جاتی ہے، وہ اتنی سارے وہ کرتی ہیں، کیا اس کا نام ہے، اتنا چیریٹی ورک کرتی ہیں پلوشا جی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ رمضان میں انہوں نے 1 مہینے میں انڈس ویلی ہاسپٹل کا ٹارگٹ پورا کیا، بہت امپاسبل ہے۔ اور کتنے برانڈ ان کو لوگ فالو کرتے، ان کو اپنی آفرنگ دیتے ہیں، اپنی ان سے پروموشنز کرواتے ہیں اس سلسلے میں۔ تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے کہ اگر آپ کو کوئی آفر کرتا ہے تو آپ کو اپرچونیٹیز ملتی ہیں، آپ اگر ویمن ہیں آپ کو اس قسم کی اپرچونیٹی ملتی ہے تو یہ کوئی بری بات نہیں ہے۔ تو بریانی کی میں لیئرنگ ایسے ہی کرتی ہوں، ساتھ ساتھ میں بریانی کا بھی بتا رہی ہوں کہ قورمہ میں نیچے رہنے دیتی ہوں، اوپر چاول ڈالتی ہوں، ان کی تھوڑی بہت لیئرنگ کرتی ہوں، جس میں پودینہ، دھنیا، ہری مرچیں، آئل جو میں نے ڈالا، کلر ڈالا، میں اسپرنکل کر کے کلر ڈالتی ہوں، آپ پانی میں بھی گھول کے ڈال سکتے ہیں، ساتھ اوپر آنینز وغیرہ ڈال کے۔ تو میں اس طرح ان کو پہلے ہائی ہیٹ پہ تھوڑا سا میں رکھتی ہوں 5 منٹ کے لیے، پھر اس کے بعد میں لو سمر کر دیتی ہوں۔ تو اب دم کر دوں گی میں اس کو، یہ میں آئل ڈال رہی ہوں۔ تو میں ان کی بات کر رہی تھی کہ جیسے ان کے میاں بیمار تھے حنا کے، تو ان کو آفرنگ آئی، لوگوں نے ان کو کیا اس کا نام ہے پروموشنز کے لیے کہا۔ کچن جی میرا بالکل صاف ہو چکا ہے، آلموسٹ ٹائڈی اپ ہو گیا۔ تو آپ کا گندا نہیں کچن ہونا چاہیے جب آپ کام کر رہے ہوں۔ بریانی بھی ریڈی ہے، تو دیکھیں کتنی مزے کی لگ رہی ہے۔ تو آپ کو یقیناً میری بریانی کی ریسپی پسند آئے گی۔ میری بہت ساری ریسپیز ہیں میرے چینل کے اوپر، آپ جا کے دیکھیں گا، آپ کو بے شمار اچھی قسم کی ویڈیوز ملیں گی، ٹریولنگ ولاگ ملیں گے، بہت انفارمیشنل ویڈیو ملے گی۔ تو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اگر آپ نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں، اور اگر آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں لائک نہیں کیا تو لائک کا بٹن دبا دیں۔ تو اسی طرح میں ایک دن بیٹھی ہوئی تھی اور میں لائیو پہ چلی گئی، ان کی نوٹیفیکیشن آتا مجھے، تو میں نے دیکھا کہ پلوشا جی بیٹھی ہیں، حنا ان کی سسٹر ساتھ بیٹھی ہیں۔ تو مجھے ایک دم دیکھ کے نا پلوشا جی نے کہا کینپک آ گئی ہیں نا، تو سلام کیا، ساتھ میں نیچے ہیلو ہائی کر رہی تھی، کامنٹس دے رہی تھی۔ تو میں حیران ہی ہو گئی ایک دم، تو جیسے انہوں نے مجھے اپریشیٹ کیا۔ تو یہ سنیں کہ وہ مجھے کینپاک کہہ رہی ہیں، دیکھیں سنیں انہوں نے میرے بارے میں کیا کہا۔ یہ ہوتی ہے محبت اور دوستی۔ کروں، اور پھر میں نے دیکھا ہے کہ لوگ 1-2 ویڈیوز بنا کے وہ چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں نا اب شاؤٹ آؤٹ دیں۔ یہ کینپا ہے، کینپا کا میں نے دیکھا، کینپا کوکنگ کا پچھلے دنوں ان کا یوٹیوب چینل بنایا، ان کا بھی یوٹیوب چینل ہے۔ انہوں نے بھی کبھی نہیں کہا، یہ شروع سے ہمارے ساتھ ہیں، شروع سے ہمارے ساتھ ہیں، جب ہمیں کوئی نہیں جانتا تھا تب سے کینپا ہمیں فالو کرتی ہیں۔ کینپا کوکنگ کے نام سے انہوں نے یوٹیوب چینل بنایا۔ اب کینپا نے مجھے نہیں کہا کہ بھئی ہم ان کو شاؤٹ آؤٹ دیں، پر میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ایسے بھی لوگ ہیں جن کو اپنی محنت پر یقین ہے۔ تو ان کو بھی دوسروں کو اپریشیٹ کرنا آتا ہے بغیر کچھ کہے ہوئے، محبت اور دوستی کی خاطر۔ تو ان کے بارے میں اور یا کسی بھی یوٹیوبر کے بارے میں غلط باتیں ہمیں نہیں کرنی چاہیے۔ تو جی بہت ہی خوبصورت گرمیوں کی ایک شام، بہت پیارا نظارہ تھا، کھانا ہم لوگ کھا چکے تھے۔ تو آسمان پر دیکھیں کتنا خوبصورت نظارہ ہے، چاند اور ستارہ ایک ساتھ۔ یہ جی ذوالحج کا چاند ہے، آپ سب کو ذوالحج کا چاند مبارک ہو۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ویڈیو کو کر لیجیے گا لائک، اور پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔